बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज की जो खबर है, जो तज्ज़िया है, वो इलेक्शन से मुतल्लिक है। इलेक्शन में कौन सी पार्टी कहाँ पे खड़ी है और उसकी कैंपेन किस तरफ जा रही है, कौन कितनी सीटें ले सकता है, और तहरीक इंसाफ के साबिक़ चेयरमैन इमरान खान जो है वो अपना वोट कहाँ से कास्ट करेंगे, आपको बताएंगे। और फिर अगली हुकूमत जो है वो किसकी बनने जा रही है, कौन कौन सी पार्टी उसमें शामिल होगी, ये आज बड़ी अहम और दिलचस्प सूरत हाल आपके सामने रखने जा रहे हैं। सबसे पहले हम चलते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश ये है कि हमें अपनी आरा से जो है वो ज़रूर आगाह किया करें, अपनी राय ज़रूर दिया करें, ताकि हम इस वीडियो को, इस तजिया को मज़ीद बेहतर बना सकें। इलेक्शन में तकरीबन 54 रोज़ बाकी रह गए हैं और 8 फरवरी को इंतखाबात मुल्क के अंदर होने जा रहे हैं। तमाम पार्टियां मैदान में हैं और सबसे ज़्यादा आपके लिए ये बड़ी हैरतअंगेज़ खबर होगी कि सबसे ज़्यादा जिस जमात के कैंडिडेट्स मैदान में उतरे हैं वो है तहरीक इंसाफ। तहरीक इंसाफ के कोई 2434 उम्मीदवारों ने मुल्क भर में अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। कौमी असम्बली के लिए, सूबाई असम्बलियों के लिए, उनके जो सीटें हैं उनके लिए उन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। और आपके लिए ये भी बड़ी खबर है कि ये तादाद सबसे ज़्यादा है, यानी कि तहरीक इंसाफ नंबर 1 पे है कि जिस पार्टी ने सबसे ज़्यादा उम्मीदवार मैदान में उतारे हैं। दूसरी जो पार्टी है वो मुस्लिम लीग नून है और उन्होंने कोई 2100 समथिंग उनके कैंडिडेट्स हैं पूरे मुल्क में। और फिर जो तीसरे नंबर पर पार्टी है वो 1651 के साथ जो है वो पीपल पार्टी खड़ी है और उनके उम्मीदवार जो है वो मैदान में उतरे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार ये इल्ज़ाम लगा रहे थे या ये बातें कर रहे थे कि उनके कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं, उनके कागजात नामजदगी उनको जमा नहीं होने दिए जा रहे, और कभी जो है कोई वोटर लिस्ट जो है उन्हें नहीं दी जा रही, या वोटर का सर्टिफिकेट जो है वो नहीं जारी किया जा रहा। तो यूँ आपके सामने हमने ये फिगर रखा कि इस वक्त तहरीक इंसाफ सबसे आगे जो है वो खड़ी है, जिनके कैंडिडेट की तादाद जो है वो सबसे ज़्यादा है। अब ये अलग बात है कि एक हलके में 5-5, 6-6 उम्मीदवार खड़े हो गए हैं तहरीक इंसाफ के, और हर एक ने तहरीक इंसाफ के साबिक़ चेयरमैन इमरान खान की तस्वीर उठाई हुई है, और हर एक क्लेम कर रहा है कि मैं ही तहरीक इंसाफ का कैंडिडेट हूँ। क्योंकि अब तक की जो सूरत हाल है वो तहरीक इंसाफ के पास कोई बल्ला नहीं है, कोई निशान नहीं है। इसलिए जो है वो ये उम्मीदवार जो है वो इंडिपेंडेंट डिक्लेयर किए जाएंगे, और अब तक इंडिपेंडेंट ही तस्वर किए जा रहे हैं। फिर अगर तहरीक इंसाफ के ये उम्मीदवार इमरान खान की तस्वीर उठा के हर एक बंदा क्लेम करे, तो तहरीक इंसाफ के वोटर जो है वो ये जज नहीं कर पाएंगे कि कौन सा उम्मीदवार जो है वो तहरीक इंसाफ से है। क्योंकि सबको हर एक को अलग अलग निशान अलाट होना है, और हर एक को अलग अलग निशान के साथ ही मैदान में उतरना है। तो इसलिए तहरीक इंसाफ का वोटर जो है वो अगर बाहर निकला तो वो जज नहीं कर पाएगा कि उसने वोट कहाँ पे देना है। दूसरी बात यह है कि क्या बल्ले का निशान वापस मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा, ये बड़ा अहम सवाल है। तहरीक इंसाफ जो है वो पेशावर हाई कोर्ट में उसने जाने का फ़ैसला किया है, और अब वहाँ से जो है वो कब इंसाफ मिलता है, कब जो है वो रिलीफ मिलता है, ये अब एक खबर होगी कि तहरीक इंसाफ को अगर रिलीफ मिलता है, उनका बल्ला बहाल होता है, तो फिर सूरत मज़ीद जो है वो बदल जाएगी। अब आपको बताते हैं कि प्लान क्या है। प्लान क्या है पीपल पार्टी का, प्लान क्या है नून लीग का, और अगली हुकूमत जो है वो किसकी बनने जा रही है। ये बड़ा अहम सवाल है। हर एक की ज़बान पर जो है वो कभी नून लीग के कायद नवाज शरीफ का नाम आता है, कभी बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो कहते हैं कि मैं वज़ीर आज़म बनूंगा, और कभी आसिफ अली जरदारी साहब फरमाते हैं कि वो भी वज़ीर आज़म हो सकते हैं। तो ज़रा ये बता रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग
دونوں ہی اگلی حکومت میں شامل ہوں گے، اور مختلف سیاسی جماعتیں بھی اس حکومت کا حصہ ہوں گی، کیونکہ ایک ایک بات طے ہے کہ تمام پارٹیوں نے یہ اندرون خانہ طے کیا ہوا ہے کہ انہوں نے سب نے مل کے ساتھ چلنا ہے تاکہ ایک مستحکم گورنمنٹ بنے، اور جیسے پی ڈی ایم کے دور میں تمام جماعتیں اکٹھی تھیں، اسی طرح ہی شاید پی ڈی ایم پارٹ 2 جو ہے وہ ملک کے اندر ہو، اور تمام جماعتیں اس کے اندر موجود ہوں اور حکومت کا حصہ ہوں، اور اپنی انپٹ دیں اپنے اپنے علاقے کی، اپنے اپنے صوبے کی، اپنے اپنے حلقوں کی، اپنے اپنے ضلعوں کی جو ہے وہ نمائندگی کریں، اور اپنے اپنے جو کام ہیں، عوام کی مسائل ہیں، وہ حل کر سکیں۔ تحریک انصاف جو ہے وہ اپوزیشن میں بیٹھے گی، اور اپوزیشن کے لیے ہی اس کی تیاری کی جا رہی ہے کہ ان کے امیدوار، ان کے جو باقی لوگ ہیں، وہ اپوزیشن کے جو ہے وہ کرنے کے چکر میں ہیں کہ ایک تگڑی اپوزیشن جو ہے وہ تحریک انصاف کرے گی، لیکن کیسے کرے گی، کس حد تک کرے گی، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ اب ہم چلتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ تحریک انصاف کا چیئرمین عمران خان جو ہے وہ ووٹ کہاں سے کاسٹ کریں گے اور کیسے کریں گے۔ ہمیں الیکشن کمیشن کے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان چونکہ قیدی ہیں اور انہیں سزا ہوئی ہے، اس لیے وہ جیل سے باہر نہیں آ سکتے۔ انہیں باقی قیدیوں کی طرح جو ہے وہ ایک پوسٹل بیلٹ کی سہولت فراہم کی جائے گی، اور وہ اپنا ووٹ اسی پوسٹل بیلٹ کے ذریعے ہی کاسٹ کر کے الیکشن کمیشن کو بھجوائیں گے، اور پھر اپنا جو ان کا ووٹ ہے وہ جس پارٹی کو بھی دیں، تحریک انصاف کو دیں، جس پارٹی کو بھی دیں، جس امیدوار کو دیں، تو ان کا ووٹ جو ہے وہ تصور کیا جائے گا۔ 30 دسمبر لاسٹ ڈیٹ ہے کاغذات نامزدگی کی، چھانبین کی، چھانٹی کی، سکروٹنی کی، اس کے بعد حتمی فہرست جو ہے وہ شائع کر دی جائے گی، اور امیدوار جو ہے اپنے اپنے میدان میں فائنلی اتر جائیں گے۔ اب تک کی صورتحال یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے اندر بھی کافی دوڑ چل رہی ہے ٹکٹوں کی، اور پیپل پارٹی کے اندر بھی کافی لوگ تگ و دو کر رہے ہیں کہ انہیں ٹکٹیں دی جائیں، لیکن فیصلہ جو ہے وہ پارٹی کے قائدین نے کرنا ہے کہ کس طرح کتنا جو ہے وہ ووٹ ہے، اور کتنے لوگ جو ہیں اس میں شامل ہیں، اور کس کو کتنا ووٹ جو ہے وہ دینا ہے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ کسی بھی جماعت نے ابھی تک سوائے جماعت اسلامی کے اپنے منشور کا اعلان نہیں کیا۔ نون لیگ کے قائد نواز شریف نے اپنی منشور کمیٹی جو ہے وہ قائم کی تھی، لیکن ابھی تک وہاں سے منشور جو ہے وہ نہیں آ سکا، اور نہ ہی پیپل پارٹی کی طرف سے کوئی کسی منشور کا اعلان کیا گیا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ جو اندرونی ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ دونوں جماعتیں ایک دوسرے کے پر تنقید بھی کریں گی، ایک دوسرے پر جو ہے وہ الزامات کی بوچھاڑ بھی کر سکتی ہیں جلسوں میں، لیکن 8 فروری کے بعد جو ہے وہ حکومت میں دونوں جماعتیں شامل ہوں گی، لائک نون لیگ، پیپل پارٹی، ایم کیو ایم، جے یو ایف اے، اور باقی جماعتیں جو ہیں وہ بی اے پی، اور سب مل کے ایک گورنمنٹ بنائیں گے جس میں سب لوگ شامل ہوں گے، اور انہیں اپنے اپنے حلقوں کے لیے جو ہے وہ کام کرنے کا ٹاسک دیا جائے گا تاکہ ملک کی بہتری ہو اور ترقی کی راہ پر جو ہے یہ ملک چل سکے۔ یہ تھی آج کا تجزیہ، آج کی خبریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔